अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल-परसलान सीज़न 2 वॉल्यूम 27 एपिसोड नंबर 84 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। हसन ताबिया जैसे एक लंबे अरसे के बाद अपनी बेटी से मुलाकात करते हैं और वो ये समझ रहे होते हैं कि केकाओ मनूस ने अक्सा खातून को शहीद कर दिया है, तो वो ये मंजर देखने के बाद धाड़े मार मार कर रो रहे होते हैं। लेकिन अक्सा खातून जो कि जिंदा होती हैं वो अपने बाबा जान का नाम पुकारती हैं, तो दोनों एक दूसरे का नाम सुनते ही रोना शुरू हो जाते हैं। और हसन ताबिया अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि मेरी बेटी बिल्कुल सही सलामत है, वो सिर्फ काफिरों के सामने मरने का नाटक कर रही थी। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि अल-परसलान मजनीकों की मदद से हमला करके किले की दीवारों को तोड़ने की शुरुआत कर देते हैं। लेकिन इसी दौरान एक सिपाही वहां पर पहुंच जाता है और वो अल-परसलान को बताता है कि चागरी साहब ने हमें बताया है कि हसन ताबे भी कबीले में मौजूद नहीं है, और तो और अक्सा खातून भी हमारे लिए खाना लेकर आ रही थी, लेकिन अचानक जंगल में वो गायब हो गई। और अभी अभी हमारे साथियों ने अक्सा खातून को बाज़ंतीनी किले के अंदर जाते हुए देखा है। ये सुनते ही अल-परसलान परेशान हो जाते हैं कि मैंने बड़ी मुश्किल से अल्पागोद के साथ मिलकर अक्सा खातून को बाहर निकलवाया था, लेकिन अब हसन ताबे और अक्सा खातून आखिरकार किले में क्या करने के लिए गए हैं। क्योंकि अल-परसलान तो सिर्फ यही चाहते थे कि जैसे अक्सा खातून बाज़ंतीनी किले से बाहर आ जाएंगी तो वो सुकून से बाज़ंतीनी किले की दीवारों को तोड़ने के लिए मंजनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मुसलमानों को वहां से निकाल लिया गया था और अब अक्सा खातून भी बाहर आ चुकी थी। लेकिन ये खबर जानते ही अल-परसलान और उनके साथियों की परेशानी में इजाफा हो जाता है कि कहीं हमले के दौरान अक्सा खातून भी मारी न जाएं। बिलाखिर सुलेमान अल-परसलान के पास आता है और पूछता है, भाई अब क्या करना है? मेरा ख्याल है कि हमने हमले की शुरुआत कर दी है। अल-परसलान सुनकर कहते हैं, हमें रुकना होगा, मेरा एक सिपाही भी तीर नहीं चलाएगा। जब तक हम अक्सा खातून और हसन ताबे को किले से बाहर निकलवाने का कोई मंसूबा या रास्ता तलाश नहीं कर लेते, तब तक हमें रुकना होगा। सुलेमान अपने भाई को समझाने की बहुत कोशिश करता है कि आपका नुकसान हमारा नुकसान है। मैं जानता हूं कि आप परेशान होने की वजह से कोई सही फैसला नहीं कर पा रहे, लेकिन अब अगर हम इस हमले को रोकने की कोशिश करते हैं तो हमारे साथियों के हौसले पस्त हो जाएंगे। अल-परसलानी सुनकर कहते हैं, मैं कुछ नहीं जानता, मैंने कहा हमला रुकेगा सो रुकेगा। तो दूसरी तरफ हसन ताबे जो कि अपनी बेटी का सारा मंसूबा जान लेते हैं और वो खुशी के मारे रो रहे होते हैं, क्योंकि वो काफ़ी लंबे अरसे के बाद अपनी बेटी से मिले होते हैं और फिर वो अपनी बेटी को प्यार भरी नज़रों से देख रहे होते हैं कि तुम मेरी बेटी हो, जो कि मेरी नज़रों के सामने काफ़ी अरसे से रहती आई हो। मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि तुम सही सलामत हो, जिंदा हो, और तुम्हारे हाथ पर ये जो खून है ये तुम्हारा नहीं है बल्कि किसी जानवर का है। और फिर वो चिल्ला चिल्ला कर केकाओ मनूस का नाम पुकार रहे होते हैं कि घटिया इंसान, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसी दौरान अक्सा खातून अपने बाबा जान को परेशान होकर इशारा करती हैं कि आप खामोश हो जाएं। अगर केकाओ मनूस को इस बात का जरा सा भी अंदाजा हो गया कि मैं जिंदा हूँ तो वो मेरे साथ साथ आपको भी शहीद कर देगा। लिहाजा मैं चाहती हूँ कि हमारा मंसूबा कामयाब हो जाए। दूसरी तरफ तमाम लोग मिलकर अल-परसलान से मशवरा कर रहे होते हैं कि हमने ये हमला तो रोक दिया है, लेकिन हमला हम ज्यादा देर तक नहीं रोक सकते। आखिरकार अक्सा खातून और हसन ताबे बाज़ंतीनी किले में क्या करने के लिए गए होंगे? अल-परसलान परेशान होते हुए कहते हैं, ये एक राज था, मैं इस राज के बारे में किसी को बताना नहीं चाहता था, लेकिन हकीकत ये है कि अक्सा खातून हसन ताबे की हकीकी बेटी हैं, जिसका नाम आईबी के खातून था, जिसे बचपन में अगवा कर लिया गया था और हमारे दुश्मनों ने इस राज को आज इस मौके से फायदा उठाते हुए इस्तेमाल किया है। ये सुनते ही तमाम कबीले वाले बहुत खुश तो होते हैं, लेकिन वो इसके साथ साथ परेशान भी हो जाते हैं कि ये सच्चाई जानने का बेहतरीन मौका नहीं था। इस सच्चाई का हमारे दुश्मनों ने फायदा उठा लिया। अगर हमें ये सच्चाई पहले ही से मालूम होती तो हमारे दुश्मन इस मौके से फायदा ना उठाते। और फिर अल-परसलान बातूर साहब से कहते हैं, मैं भी आप लोगों की तरह परेशान तो हूँ, लेकिन सिर्फ एक इंसान ही हमारी इस मौके में मदद कर सकता है, और वो है अल्पागोद। मुझे फौरी तौर पर उससे मुलाकात करनी होगी, या फिर उसे किसी न किसी तरीके से उस किले से बाहर निकालना होगा, ताकि वो खुफिया तौर पर हमसे मुलाकात करने के लिए आ सके और हसन ताबे और अक्सा खातून को बाज़ंतीनी किले से फरार करवा सके। तो दूसरी तरफ हसन ताबे भी चिल्ला चिल्ला कर केकाओ मनूस का नाम पुकार रहे होते हैं, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि वो बहुत ज्यादा जज्बाती होते हैं। क्योंकि केकाओ मनूस ही वो घटिया इंसान होता है जिसने अल-परसलान की वालदा को शहीद किया होता है, और केकाओ मनूस ही वो घटिया इंसान होता है जिसने हसन ताबे की बीवी को शहीद किया होता है और अक्सा खातून को अगवा करने के बाद अपने किले में ले जाता है। इसी वजह से हसन ताबे पुरानी बातों को याद करके फूट फूट कर रो रहे होते हैं कि मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, उसने मेरी बीवी को मुझसे दूर कर दिया, तुम्हें भी दूर कर दिया, वो काफी सालों तक मुझे अजियत देता आया है, लेकिन क्या ये अजियत कम थी कि उसने तुम्हें भी अगवा कर लिया? मेरी प्यारी बेटी, जिसे बरसों पहले मैंने ये समझा था कि वो मर चुकी है, लेकिन आज वो जिंदा है और वो मेरे सामने बैठी है। उसने काफी सालों तक ये सच्चाई मुझसे छुपाई है। लेकिन अक्सा खातून ये तमाम बातें सुनने के बाद हसन ताबे से कहती हैं, आप पुरसकून हो जाएं, हमें अकल के साथ काम लेना होगा। अगर हमने मजीद जज्बाती बनने की कोशिश की तो हमारा नुकसान हो जाएगा, इतने सालों का सारा मंसूबा तबाह बर्बाद हो जाएगा और हम अपने घर वालों का इंतकाम लेने में नाकाम हो जाएंगे।
बिलाखिर हसन ताबे तमाम बातें सुनने के बाद पुरजोश हो जाते और कहते हैं, तुमने बिल्कुल ठीक कहा, हम इंतकाम तो लेंगे, लेकिन अक्लमंदी के साथ इंतकाम लेंगे, हम उसे तड़पा तड़पा कर मारेंगे। दूसरी तरफ रती अपने चचा जान के साथ मुकाबला कर रहा होता है और वो कहता है, अगर आज मेरे वालिद साहब जिंदा होते तो ये लड़ाई देखकर बहुत खुश होते कि रूम के दो बेहतरीन तलवारबाज आपस में मुकाबला कर रहे हैं। और फिर जियोजिन और क्याकाओ मनूस भी खड़े तमाशा देख रहे होते हैं। जियोजिन क्याकाओ मनूस से कहता है, अक्सा खातून ने अपनी जान ले ली, ये बहुत बुरा हुआ, क्योंकि हम चाहते थे कि अक्सा खातून की कुर्बानी अल्परसलान के सामने दी जाए। कम से कम अक्सा खातून की मौत से हमें कुछ फ़ायदा तो होता, लेकिन अक्सा खातून ने ये अच्छा नहीं किया। खुद को ख़त्म करने के बाद उसने हमें एक दुगनी मुसीबत में डाल दिया है। अब ये बातचीत जारी होती है। इसी दौरान एक सिपाही भागता हुआ आता है और कहता है, हमारे एक सिपाही की लाश घोड़े से बरामद हुई है, बाहर वो घोड़ा खड़ा है, अगर आप इजाज़त दें तो हम दरवाजे खोलते हैं ताकि वो अंदर आ जाए। हो सकता है कि उस सिपाही की लाश के साथ कोई खुफिया खत हो। और फिर जैसे ही किले के दरवाजे खोले जाते हैं तो घोड़ा भागता हुआ अपने मालिक की लाश को लेकर उस किले में दाखिल हो जाता है। और फिर जैसे ही क्याकाओ मनूस आगे बढ़कर एक खत निकालता है तो उस खत को पढ़ते हुए बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि उस खत में लिखा होता है कि क्याकाओ मनूस, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। और क्याकाओ मनूस ये खत पढ़ने के बाद इसलिए खुश हो रहा होता है कि हो सकता है कि अक्सा खातून की खबर अल्परसलान तक भी पहुंच गई हो कि अक्सा खातून किले में मौजूद है, और जब तक वो बाज़ंतीनी किले में मौजूद रहेगी तो अल्परसलान या उसके साथी हमारे किले की दीवारों पर हमला करने की कोशिश कभी भी नहीं कर सकते। अल्पागोद भी खड़ा सारा तमाशा देख रहा होता है और फिर वो घोड़े को देखकर उस मंजर को याद करता है कि अगर खबर पहुंचाने का कोई भी जरिया ना हो तो फिर किससे काम लिया जा सकता है, यानी कि तुम्हारा एक घोड़ा भी तुम्हारे सफीर की हैसियत से खबर एक जगह से दूसरी जगह को पहुंचा सकता है। यानी अल्परसलान का यह खत क्याकाओ मनूस की तरफ नहीं बल्कि अल्पागोद के लिए भेजा गया होता है, ताकि इस मुश्किल हालात में अल्पागोद ये खबर पढ़ते ही समझ जाए कि असल में अल्परसलान मुझसे मुलाकात करना चाहते हैं, क्याकाओ मनूस से नहीं। और फिर अल्पागोद अपने उस्ताद की बातों को याद कर रहे होते हैं। एक खबर जो घोड़े के मालिक के पास रखवाई जाती है वो खबर झूठी होती है ताकि उसके जरिए ध्यान को भटकाया जा सके, जबकि असली खबर घोड़े के खुर के अंदर छुपाई गई होती है। और फिर जैसे अल्पागोद तमाम लोगों के जाने के बाद उस सफ़ेद रंग के घोड़े के खुरों का मुआयना करता है तो उसके पाँव के अंदर एक खुफिया खत मौजूद होता है। और फिर जैसे अल्पागोद वो खत पढ़ता है तो समझ जाता है कि अल्परसलान उससे मुलाकात करने के लिए उन्हें बुला रहे हैं, उन्हें उनकी मदद की ज़रूरत है। दूसरी तरफ अल्परसलान अल्पागोद के आने का इंतजार कर रहे होते हैं ताकि उन्हें सारा किस्सा सुना सके और किसी भी तरीके से अक्सा खातून और हसन ताबे को बाज़ंतीनी किले से आज़ाद करवाया जा सके। जबकि दूसरी तरफ बातूर साहब तमाम तुर्क कबीले के सरदारों की तरफ से खबर लेकर अल्परसलान के सामने हाजिर हो जाते हैं कि जब से हमने मंजनीकों को चलाना बंद किया है तो तमाम साथी बहुत बेचैन हैं। और फिर तमाम तुर्क कबीले के सरदार आगे आकर अल्परसलान से बातचीत करते हुए पूछते हैं, माफ़ कीजिएगा जनाब, क्या ये खबर सच्ची है कि हम किले की दीवारों पर इसलिए हमला नहीं कर रहे कि किले के अंदर आपकी मंगेतर मौजूद है जिसका नाम अक्सा खातून है। अल्परसलान सुनकर कहते हैं, आपने आधी सच्चाई सुनी है, पूरी सच्चाई ये है कि मेरी मंगेतर के साथ साथ हसन ताबे जो कि हम सबके उस्ताद हैं, जिसने हमें लड़ना सिखाया है, वो भी बाज़ंतीनी किले में मौजूद है। तुर्क कबीले का सरदार ये कहता है, हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं और हम उन दोनों की जान बचाने की भरपूर कोशिश भी करेंगे, लेकिन हम सिर्फ 2 कैदियों की वजह से अपनी पूरी जंग की मनसूबाबंदी को खराब नहीं कर सकते। अल्परसलान सुनकर कहते हैं, अगर हसन ताबे और मेरी मंगेतर की जगह आपका कोई साथी या आप भी किले के अंदर मौजूद होते तो तब भी मैं ये हमला रुकवा देता। मेरे लिए तमाम लोगों की जानें बराबर हैं, मैं किसी के साथ नाइंसाफी नहीं करता। अगर आप लोग हमारी मदद करने के लिए यहाँ पर आए हैं और दिलों में शहादत का रुतबा रखते हैं तो किले के अंदर मौजूद जिन लोगों को कैदी बना लिया गया है उनके दिलों में भी ये तमाम जज्बे मौजूद हैं। और मैं जानता हूँ कि हमारा जो फर्ज है वो हमारे जज्बात से पहले होता है, लिहाजा मुझे अकल से काम लेना होगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम हमला भी करें और अपने प्यारों की जान भी बचा लें। तो अगर आप लोग थोड़ी देर इंतजार कर लेंगे तो कोई परेशानी तो नहीं है। वैसे भी किले के बाहर से यह हमला हमारी तरफ से किया जा रहा है, बाज़ंतीनियों की तरफ से नहीं, तो फिलहाल तो हमारा पलड़ा भारी है। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि अल्पागोद अपने एक सिपाही से कहता है कि क्याकाओ मनूस के 2 करीबी साथियों को बुलाकर लाओ जो उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी के लिए उसके कमरे के बाहर पहरेदारी पर तैनात होते हैं। और फिर जैसे उस सिपाही के बुलाने पर 2 सिपाहियों को अल्पागोद के करीब पहुंचा दिया जाता है तो अल्पागोद उन सिपाही से बात करते हुए उनके करीब होता है और अपना खंजर निकाल कर उन 2 से 3 सिपाहियों को जहन्नुम हासिल करने में कामयाब हो जाता है ताकि अल्पागोद बाज़ंतीनी सिपाहियों के लिबास को इस्तेमाल कर सके। दूसरी तरफ हसन ताबे भी अक्सा खातून से पूछ रहे होते हैं, जिस तरह आपने ये सच्चाई मुझसे छुपाई है, क्या अल्परसलान सच्चाई के बारे में पहले ही से जानता था? इससे पहले कि अक्सा खातून कहती हाँ, क्या अल्परसलान भी मेरी सच्चाई के बारे में जानते थे? वो कहती है नहीं, क्योंकि उन्हें अल्परसलान की बातें याद आ जाती हैं और अल्परसलान पहले ही अक्सा खातून को कई बार समझा चुके होते हैं
کہ اپنے والد صاحب کو اپنی سچائی کے بارے میں بتا دوں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اور پھر اقصیٰ خاتون اپنے بابا جان سے کہتی ہیں میں نے اور الپا گوت نے مل کر ایک خفیہ راستہ بنایا ہوا ہے، رات ہوتے ہی وہ ہمیں یہاں سے آزاد کروانے کی بھرپور کوشش کرے گا، ہم اس خفیہ راستے میں پناہ لیں گے، اور پھر جیسے ہی بازنطینی سپاہیوں کا لباس ہمارے ہاتھ لگے گا تو ہم اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اس قلعے سے فرار ہو جائیں گے، لیکن فی الحال ہمیں صبر سے کام لینا ہوگا۔ حسن تابع سن کر کہتے ہیں صبر سے کام لینا بہت اچھی بات ہے، لیکن میں تمہاری والدہ کے قاتل کو معاف نہیں کر سکتا، اور تو اور میں بزدلوں کی طرح یہاں سے چھپ کر نہیں جا سکتا، میں لڑوں گا۔ اقصیٰ خاتون جواباً کہتی ہیں آپ الپرسلان کی مشکلات میں اضافہ نہیں کر سکتے، ہم نے پہلے ہی الپرسلان کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہوگا، لہٰذا میں صبر اور عقل سے کام لینا ہوگا تاکہ ہم یہاں سے فرار ہو جائیں اور پھر الپرسلان اور ان کے ساتھی سکون سے اس قلعے کو فتح کر سکیں۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران الپا گوت بھی وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور پھر وہ حسن تابع کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کرتا ہے۔ جیسے ہی وہ دونوں زندان سے باہر نکلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ چاروں طرف بازنطینی سپاہیوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں جسے الپا گوت نے مار دیا ہوتا ہے، اور پھر الپا گوت حسن تابع کو اشارہ کرتا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے ان پہرے دار سپاہیوں کی لاشوں کو ٹھکانے لگانا ہوگا۔ ایک طرف الپرسلان اپنے ساتھیوں کو لے کر کیکاؤ منوس سے ملاقات کرنے کا ناٹک کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں تاکہ میں کیکاؤ منوس سے ملاقات کروں گا، کیکاؤ منوس یہ سمجھے گا کہ میں جنگ روکنے کے لیے یہاں پر آیا ہوں، لیکن میں اسے ڈراؤں گا، دھمکاؤں گا اور یوں میں واپس جانے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ دوسری طرف الپا گوت بھی الپرسلان کے منصوبے کے بارے میں اقصیٰ خاتون اور حسن تابع کو بتا رہا ہوتا ہے کہ جیسے ہی الپرسلان اپنے ساتھیوں کے ساتھ کیکاؤ منوس سے ملاقات کرنے کے لیے آئیں گے تو سپاہیوں کی ملاقات کرنے والی جگہ پر آپ لوگ بازنطینی سپاہیوں کا لباس پہن کر پہنچ جائیں گے اور آپ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر بازنطینی قلعے سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لہٰذا کسی کو بھی آپ پر شک نہیں ہوگا اور آپ بازنطینی سپاہیوں کے لباس میں الپرسلان کے ساتھیوں سے ملاقات کریں گے اور باحفاظت قلعے سے باہر نکل جائیں گے۔ بالآخر یہ تمام منصوبہ سنتے ہی حسن تابع بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں اور وہ الپا گوت کو شاباشی اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں میری بیٹی کے دل میں آج سلجوقوں کی جو عزت اور محبت ہے یہ سب کچھ تمہاری بدولت ہے۔ اگر تم بار بار اقصیٰ خاتون کو یہ یاد نہ دلواتے کہ وہ ایک سلجوقی ہیں اور مسلمان ہیں تو وہ کب کی اپنی شناخت کھو چکی ہوتی۔ آپ نے خطرے میں رہ کر میری بیٹی کی حفاظت کی، اپنا مجھ پر حق حلال کرنا، اور میں تمہیں بھی معاف کرتا ہوں۔ بالآخر حسن تابع اور اقصیٰ خاتون بازنطینی سپاہیوں کا لباس پہن لیتے ہیں اور اس زندان سے باہر نکل جاتے ہیں۔ بالآخر دیکھتے ہی دیکھتے حسن تابع اور اقصیٰ خاتون وہ بازنطینی لباس پہننے کے بعد بازنطینی سپاہیوں میں شامل ہو جاتی ہیں۔ یہ وہی سپاہی ہوتے ہیں جس نے کیکاؤ منوس اور جیوجن کے ساتھ الپرسلان سے ملاقات کرنے کے لیے قلعے سے باہر جانا ہوتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آکنی اما سلطان اور شاہی گھر والوں کے سامنے اقصیٰ خاتون کی طرف سے لکھا گیا خط پڑھ رہی ہوتی ہیں، جس خط میں جانے کی تمام وجوہات لکھ دی گئی ہوتی ہیں کہ میرا اصلی نام اقصیٰ خاتون نہیں ہے بلکہ آئی کے خاتون ہے اور میں حسن تابع کی بیٹی ہوں۔ یہ سچائی میں نے آج تک حسن تابع اور آپ لوگوں سے چھپا کر رکھی تھی کیونکہ میں اپنی شناخت اور کمزوری اپنے دشمنوں پر عیاں نہیں کر سکتی تھی، ورنہ وقت آنے پر ہمارے دشمن اس موقع سے فائدہ اٹھاتے، لیکن یہ وقت آ گیا ہے، ہمارے دشمنوں نے اس موقع سے فائدہ اٹھا لیا اور حسن تابع کو بازنطینی قلعے میں قید کروا دیا ہے، لہٰذا میں اپنے والد صاحب کی جان بچانے کے لیے قلعے میں جا رہی ہوں۔ اگر میں واپس نہ آئی تو مجھے معاف کر دینا۔ جب سے میں قلعے میں آئی تھی تو آپ لوگوں نے مجھے بہت پیار اور محبت دی، مجھے پورا گھر مل گیا، میں اکیلی تھی اور بازنطینیوں کے درمیان پلی بڑی تھی، ہمیشہ ہی سے میں والدین کی محبت سے محروم تھی، لیکن آپ لوگوں نے میرا بہت خیال رکھا، میں آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ یہ سنتے تمام لوگ خوش بھی ہو جاتے ہیں کہ اقصیٰ خاتون اصل میں حسن تابع کی بیٹی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پریشانی ہوتی ہے کہ وہ دونوں باپ بیٹی دشمنوں کی قید میں ہیں۔ غرض کے آکنی اماں خط پڑھتی چلی جاتی ہیں اور وہ دھاڑے مار مار کر رونا شروع ہو جاتی ہیں کہ اب اقصیٰ خاتون زندہ نہیں آئیں گی۔ سلچان خاتون یہ سن کر پریشان ہو جاتی اور کہتی ہیں امید نہ ہارو، الپا گوت اب بھی بازنطینی قلعے میں موجود ہے، وہ آپ کا بیٹا ہے، وہ ضرور حسن تابع اور اقصیٰ خاتون کی مدد کر کے انہیں قلعے سے باہر نکلنے میں مدد فراہم کرے گا۔ بالآخر دیکھتے ہی دیکھتے دوسری طرف الپرسلان اور کیکاؤ منوس جنگل میں ملاقات کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں اور پھر کیکاؤ منوس مسکراتے ہوئے پوچھتا ہے تم نے مجھے یہاں پر کیوں بلایا ہے؟ اور پھر الپرسلان کیکاؤ منوس سے کہتے ہیں میں نے تمہیں یہاں پر اسلام کی دعوت دینے کے لیے بلایا ہے تاکہ تم لڑائی لڑنے سے پہلے اسلام قبول کر لو تو ہمارے درمیان لڑائی نہیں ہوگی۔ جوجی نے سن کر ہنسنا شروع ہو جاتا اور کہتا ہے تم کتنے بے وقوف ہو الپرسلان، کیا تم ہمیں بے وقوف سمجھتے ہو؟ اور پھر وہ اپنے تمام سپاہیوں کو اشارہ کرتا ہے کہ اپنی اپنی ٹوپیاں اتار لو، یعنی اپنا نقاب اپنے چہروں سے ہٹا لو، اور پھر جیسے ہی تمام سپاہی وہ نقاب اپنے چہروں سے ہٹاتے ہیں تو یہ دیکھتے ہی الپرسلان اور ان کے ساتھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ ان سپاہیوں میں نہ تو حسن تابع ہوتے ہیں اور نہ ہی اقصیٰ خاتون، یعنی کہ کیکاؤ منوس اور جوجن کو ہمارے منصوبے کے بارے میں علم ہو چکا ہے۔ اور پھر وہ منظر دکھایا جاتا ہے کہ جب جیوجن اور کیکاؤ منوس الپرسلان سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، اسی دوران ایک بازنطینی سپاہی بھاگتا ہوا کیکاؤ منوس کے پاس آتا ہے اور چلا چلا کر کہتا ہے
زندان کے پاس کھڑے ہوئے پہرے دار سپاہیوں کو کسی نے مار دیا اور وہاں سے 2 لباس بھی چوری ہو چکے ہیں۔ یہ سنتے ہی تمام لوگ پریشان ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور پھر کیکاؤ منوس اس بات کی تصدیق کرنے کے لیے اپنے تمام سپاہیوں سے کہتا ہے اپنے اپنے چہروں سے مکھوٹوں کو ہٹاؤ۔ یہ سنتے ہی حسن تابع اور رقصہ خاتون پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ بازنطینی سپاہیوں پر حملہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ بالآخر اسی لڑائی کے دوران حسن تابع کے چہرے سے وہ مکوٹا زمین پر گر جاتا ہے، تو یہ منظر دیکھتے ہی کیکاؤ منوس حیران اور پریشان رہ جاتا ہے اور سمجھ جاتا ہے کہ ایک تو حسن تابع ہے، دوسرا شخص کون ہے، اور پھر جیسے ہی وہ لڑائی لڑ رہا ہوتا ہے تو وہ حسن تابع کو زمین پر گرانے کے بعد ان کی گردن پر تلوار رکھتے ہوئے کہتا ہے اپنا نقاب ہٹاؤ، اور پھر جیسے اس سپاہی کا نقاب اٹھایا جاتا ہے تو اس نقاب کے پیچھے اقصی خاتون ہوتی ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہی تمام لوگ حیران اور پریشان رہ جاتے ہیں، اور پھر کیکاؤ منوس حسن تابع کو شہید کرنے والا ہوتا ہے، لیکن الپاگوت بھاگتا ہوا وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے رک جائیں، جب تک ہمارے پاس اقصی خاتون اور حسن تابع موجود ہیں تب تک الپرسلان ہمارے لوگوں پر حملہ نہیں کر سکتا۔ یہ سنتے ہی کیکاؤ منوس رک جاتا ہے اور الپرسلان کو یہ بات بتانے کے لیے جنگل میں پہنچ جاتا ہے کہ تم ہمیں بیوقوف بنانے کے لیے جو منصوبہ بنا رہے تھے ہم نے تمہارے منصوبے کو الٹا دیا ہے۔ اگر تم اقصی خاتون اور حسن تابع کو آزاد کروانا چاہتے ہو تو قلعے کا محاصرہ چھوڑ دو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ الپرسلانی سن کر کہتے ہیں ہرگز نہیں، میں ان دونوں کو واپس بھی حاصل کروں گا اور تمہارے قلعے کو فتح بھی کروں گا۔ کیکاؤ منوس اپنے ساتھیوں کو واپس لوٹ جانے کا اشارہ کرتا ہے۔ کیکاؤ منوس کے جاتے ہی تمام ساتھی پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ الپرسلان سے پوچھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ حسن تابع اور اقصی خاتون ان کے پاس ہیں تو الپاگوت بھی پکڑا گیا۔ الپرسلانی سن کر کہتے ہیں ایسا نہیں ہے، الپاگوت اب بھی زندہ اور صحیح سلامت ہے، اگر وہ پکڑا جاتا تو وہ ضرور الپاگوت کی غداری کے بارے میں بھی ہم سے بات کرتا۔ بالآخر یہ خبر سلطان تک بھی پہنچ جاتی ہے اور وہ سمجھ جاتے ہیں کہ الپرسلان کا امتحان بہت ہی مشکل ہے، اور اسی مشکلات کی وجہ سے الپرسلان نے وقتی طور پر یہ حملہ رکوایا ہے۔ تو واپسی پر کیکاؤ منوس اور جوجن کی ملاقات فرزاد سے ہو جاتی ہے، اور پھر وہ کیکاؤ منوس سے کہتا ہے میں آج بھی تمہارا ساتھی ہوں، میں تمہاری مدد کروں گا، میں تمام ترک قبیلے کے سرداروں کو الپرسلان کے خلاف اکساؤں گا، بغاوت شروع ہو جائے گی اور محاصرہ ختم ہو جائے گا۔ کیکاؤ منوس سے سن کر کہتا ہے بہت خوب، تمہارا حصہ تمہیں ضرور پہنچا دیا جائے گا۔